बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मून वज़ाइफ चैनल लाया आपके लिए आज बहुत ही प्यारा, बहुत ही खास वजीफा, जिसके कर लेने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह तबारक व तआला आपकी झोलियों को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल भर देगा। अल्लाह तबारक व तआला को अपने बंदों से बहुत ज्यादा मोहब्बत है। तो शाबानुल मुअज़्ज़म के हवाले से हम जो भी वज़ाइफ आपके लिए लाते हैं वो बहुत ही ज्यादा बरकतें, रहमतें वज़ाइफ रखते हैं। तो नाज़रीन, मून वज़ाइफ चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में जो हम वजीफा लेकर हाजिर हुए हैं वो हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बताया हुआ बहुत ही खास वजीफा है कि जिसने भी ये अमल कर लिया अल्लाह तबारक व तआला उसके घर में रिज्क की बारिश नाजिल फरमा देगा। इतना रिज्क अता फरमाएगा कि आपकी झोलियां, जो खाली झोलियां हैं, वो भर जाएंगी। तो नाज़रीन, शाबानुल मुअज़्ज़म बहुत ही बरकतों, रहमतों वाला महीना है कि हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरे पास जिब्राइल आए और कहा, शाबान की 15वीं रात है, इसमें अल्लाह पाक जहन्नुम से इतनों को आजाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर गैर मुस्लिम और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। तो नाजरीन, इसी महीने में शबे बारात आती है, तो आपने शबे बारात से पहले पहले अमल कर लेने हैं और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत करवा लेनी है। ये रात ऐसी रात है कि साल भर के गुनाहों का कफारा बनती है। तो नाजरीन, इस रात में अपने परवरदिगार को आपने जरूर मनाना है। उससे पहले अपने रिश्तेदारों से जिन्होंने कता ताल्लुक कर रखा है वो उन्हें राजी कर लें। तो नाजरीन, अगर आप चाहते हैं कि हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आपको शफाअत नसीब हो जाए तो शाबानुल मुअज़्ज़म के रोजे रखें, इसमें ज्यादा से ज्यादा इबादत करें और इसमें ज्यादा से ज्यादा जिक्र व अज़कार कीजिए, क्योंकि हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये महीना जो बहुत ज्यादा आपको पसंद था और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान भी है कि जो शाबानुल मुअज़्ज़म की ताज़ीम करेगा उसके रोजे इसलिए रखे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थे तो उसे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। सुभान अल्लाह। तो कौन शख्स ना चाहेगा कि हमें हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शफाअत नसीब हो जाए। तो नाज़रीन, इस मुबारक महीने को इबादत में गुजारें, तलावतें करें, नेकियों का एहतमाम करें और ज्यादा से ज्यादा जिक्र व अज़कार, दरूदे पाक पढ़ते हुए प्यारे से महीने रमजानुल मुबारक का इस्तकबाल कर लें। तो नाज़रीन, आज जो हम आप लोगों के लिए वजीफा लेकर हाजिर हुए हैं बहुत ही प्यारा सा खास सा वजीफा है, इसे आपने जरूर करना है। उससे पहले दरूदे पाक की फजीलत सुन लीजिए कि हजरत सईदना अबू हुरैरा से रवायत है कि नूर के पैकर तमाम नबियों के सरवर का फरमाने रूह परवर है कि जिसने मुझ पर एक मर्तबा दरूदे पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। तो नाज़रीन, एक बार सिर्फ दरूदे पाक पढ़ने से 10 रहमतें नाजिल होंगी, 10 नेकियां लिखी जाएंगी और 10 दर्जात बुलंद होंगे और इसके 10 गुनाह मिटा दिए जाएंगे। तो कौन शख्स नहीं चाहेगा कि उसके नामा अमाल में 10 नेकियां लिख दी जाएं। क़यामत के दिन हम एक एक नेकी को तरसेंगे। तो नाज़रीन, आपने ज्यादा से ज्यादा दरूदे पाक पढ़ते हुए
چھوٹے چھوٹے سے جو عمل میں آپ کو بتاتی ہوں وہ آپ نے ضرور کرنے ہیں۔ تو ناظرین، آپ نے بس چھوٹا سا عمل کرنا ہے، انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالی آپ کو بے حساب بخش دے۔ آج کا جو عمل ہے وہ بہت ہی خاص سا عمل ہے، یہ آپ نے ضرور کرنا ہے۔ جس نے بھی یہ عمل کیا اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے بے شمار رزق جاری فرما دیا۔ تو ناظرین، آپ نے کیا کرنا ہے کہ نماز عصر ادا کر لینے کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھ کر 300 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرا کلمہ آپ نے پڑھ لینا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ یہ آپ نے 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو ناظرین، جس نے بھی یہ عمل کر لیا اللہ تبارک و تعالی نے اس کی خالی جھولیوں کو بھر دیا، اس کی ہر جائز مراد، اس کی ہر جائز حاجت ضرور پوری ہو جائے گی۔ تو ناظرین، درود پاک پڑھنے کی بہت زیادہ برکتیں ہیں۔ اگر آپ ہر وظیفہ شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھ لیں گے تو اللہ تبارک و تعالی کی دائمی محبت آپ کو نصیب ہو جائے گی۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو جائے گی، آپ کی ہر دعا مقبول ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو درود پاک کی برکتیں عطا فرمائے اور آپ کو زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی ہمت عطا فرمائے۔ تو ناظرین، اس سے ایک تو مال میں خیر و برکت ہوتی ہے، قوت حافظہ مضبوط ہوتا ہے، دین و دنیا کی نعمتیں حاصل ہوتی ہیں، دنیا و آخرت کی سرخ روئی حاصل ہوتی ہے، اور آپ کو اس کے علاوہ ہر قسم کی پریشانی سے نجات حاصل ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے آب کوثر سے بھرا ہوا پیالہ نصیب ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی درود پاک کی برکتوں سے آپ کی ہر قسم کی بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ آپس کی جو بھی آپ کی دشمنی ہے یا کینہ بغض ہے اس سے دور عطا آپ کو کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر قسم کی جائز حاجت کو پورا بھی فرمائے گا۔ حاسدوں، دشمنوں، ظالموں اور حاکموں کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ غم و غربت دور ہوگی، آپ کی روزی میں برکت ہوگی، اور اگر کوئی عورت بچے پیدا نہیں کر سکتی تو اگر وہ بھی درود پاک پڑھتی رہے تو اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے اس کی بھی اولاد ہو جائے گی۔ تو ناظرین، درود پاک کی اتنی زیادہ برکتیں اور فضیلتیں ہیں، تو جو بھی میری اسلامی بہن یا بھائی درود پاک پڑھتے ہیں ان لوگوں کو تو شاید اس کا فائدہ بھی ہوتا ہی ہوگا۔ تو ناظرین، درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں۔ دن رات میں درود پاک جس نے پڑھ لیا اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے اپنی رحمت کے دروازے بھی کھول دیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہمارا آج کا یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سے مزید وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل مون وظائف کو دیکھتے رہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔